कैप्रिकॉर्नियन दिसंबर का आखिरी हफ्ता 24 दिसंबर वीनस आपके पहले एंगल पर आएगा। अभी तो आपको मैं सिर्फ 6, 7 या 10 रोज की खबर सुना रहा हूं, लेकिन 2026 आपका दौर बदलने वाला है। इट इज अ सीजन ऑफ सक्सेसेस। सो स्टार्ट करते हैं वीकली वीडियो से, बट मैंने एक वीडियो आपके 2026 में आपके लिए खुलने वाले दरवाजे, आपके लिए जो कामयाबियों के रास्ते बनने वाले हैं, उस पर एक अलग वीडियो बनाई है, वो नीचे डिस्क्रिप्शन में होगी, उसे भी एक नज़र देख लीजिएगा। अभी सिर्फ वीनस का जिक्र करता हूँ। वीनस आपके लिए फर्स्ट एंगल पर 24 दिसंबर 24 दिन के लिए। सो इट इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर करियर। सिर्फ वो वीनस वाहिद प्लैनेट है जब ये किसी पॉजिटिव एंगल पर होता है, एक्सॉल्टेड या बेनिफिक या फिर मुफीद एंगल पर होता है, कैप्रिकॉर्नियन को अपने सोर्स ऑफ इनकम में ठहराव नजर आता है, मजबूती। सोर्स ऑफ इनकम पर मंडराने वाले खतरात, को वर्कर्स के साथ कोलिजन्स, या आपके अपने जो आदात व अदवार हैं जिसकी वजह से आप अपने कारोबार में, अपने सोर्स ऑफ इनकम में फ्लरिश नहीं कर रहे होते, वो सेटल डाउन होने लगते हैं। एंड वीनस की सपोर्ट आपके अंदर जज्बाती कैफियत में ठहराव, नए आइडियाज़, इमोशनल अटैचमेंट्स, सिंसियरिटीज़ एंड लकी फैक्टर्स लेकर आती है। एंड यू बिकम द स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट ऑफ सम सडन गेन्स, सम न्यू सोर्स ऑफ इनकम, some powerful multitasking abilities, some opportunity for the investments, some type of easy and silky path for a speedy growth. So Venus is in your first angle, and इसी की वजह से ये फिफ्थ एंगल भी आपका पॉजिटिव हो जाता है। इट इज़ आल्सो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर फिफ्थ एंगल, दैट इज़ हायर एजुकेशन, दैट इज़ सोशल कनेक्शंस, दैट इज़ डील मेकिंग, दैट इज़ योर कम्युनिकेशन फैक्टर, दैट इज़ योर रिलेशनशिप्स, दैट इज़ योर लव लाइफ, that is your attachments, that is your powerful commitment behavior, and that is your long lasting plans and your networking. So अकेला वीनस पर नज़र रखा करें कैप्रिकॉर्नियन, नॉट ओनली फॉर दिस वीक। ये तो इस हफ्ते मुझे आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी कि वीनस यहाँ से आपके शुरू हो गया। आपका तो 2024 अभी 2026 अभी 24 दिसंबर को ही शुरू हो जाएगा। आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो, आपकी नीड्स का फुलफ़िल होना हो, आपकी डिज़ायर्स का फुलफ़िल होना हो, आपके अंदर कुछ कर गुजरने का जज्बा पैदा होना हो, आपको अपने उलझे हुए, रुके हुए प्रॉब्लमेटिक मिशंस को रिजॉल्व करना हो, आपको अपने रिलेशनशिप में अटैचमेंट्स चाहिए हों, आपके अंदर वाइब्रेशंस हों, पैशन हो, ये सब तो वीनस अभी दे देगा, आपको देना शुरू कर देगा अल्लाह ताला की तरफ से। जैसे कोई बंदा बड़े एतमाद से नहीं कहता है कि जैसे ही सूरज तुलू होगा रोशनी हो जाएगी, रास्ते दिखेंगे, हीट आएगी, एनर्जीज आएगी, और उसे ये कहने में ज़रा भी हेजिटेशन नहीं होती, बिकॉज वो रोज़ ऑब्जर्व करता है कि जैसे ही सूरज आता है क्या क्या कुछ हो जाता है दुनिया में, अंधेरे कैसे गायब हो जाते हैं, एनर्जी कैसे आने लगती है, हीट कैसे आने लगती है। इसी तरह एस्ट्रोलॉजर्स का ये काम है कि वो बाकी स्टार्स, बाकी प्लैनेट्स की भी बिहेवियर्स पर नज़र रखे। एंड उन्हीं एक्सपीरियंस के इवज़ मैं ये बात बड़े क्लियरली, बड़े एतमाद के साथ प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि जैसे ही वीनस 24 दिसंबर को आपके फर्स्ट एंगल पर आएगा, यू विल बी वेरी गुड, यू गेट सम न्यू फोर्स ऑफ लाइफ एंड हाई एंड इमोशंस। और यही जज्बाती कैफियत आपको मिशन परस्त करेगी, मकसद को चाहने वाले, मकसद की तरफ माइल होने वाले। ऐसे कैप्रिकॉर्नियन जो लेजी थे, लेथार्जिक थे, नॉन डिसाइसिव थे, मनफी थे, वो सारे के सारे कैप्रिकॉर्नियंस में एकदम से नई जिद्दत आएगी। कुछ कैप्रिकॉर्न संभाल जाएंगे अपने आप को, चीज़ों में नई तर्ज से सोचेंगे, टाइम बिहेवियर को एंजॉय करेंगे, अल्लाह की इस नेमत को कन्वर्ट करेंगे रिवॉर्ड्स में, रिस्पेक्ट में, शान शौकत में, रिलेशंस में। लेकिन कुछ कैप्रिकॉर्नियंस अभी भी अपने अंदर खौफ महसूस करेंगे। कैप्रिकॉर्नियंस में अगर कभी डर बैठ जाए तो बड़ा बुरा डर बैठता है, उसे निकालना बड़ा मुश्किल होता है। अगर आप एक ऐसी फीलिंग्स में हों कि आप डर गए हों और कोई पुरानी यादें आपके साथ चिपक गई हों और वैम्पायर की तरह आपकी सलाहियतों को चूस रही हों, तो उस वक़्त आपको सूरह शम्स का सहारा लेना चाहिए। सूरह शम्स इज़ द आइडियल सूरह टू गेट ब्लेसिंग्स। दिन में 5 दफ़ा पढ़ना काफ़ी रहता है इब्तदाई तौर पर, बाद में जब आप
تہ دل سے، اقرارم باللسانی و تصدیقم بالقلب، اس سے پڑھنے لگتے ہیں تو پھر اس کو تھوڑے ٹائم بھی پڑھیں گے، تھوڑا بھی پڑھیں گے، لائک 1 دفعہ 2 دفعہ تو بھی چلے گا. ابتدائی طور پہ 5 دفعہ پڑھنا ایسا ہوتا ہے کہ بندے کی کانسنٹریشن ڈیولپ ہوتی ہے. ہر کوئی آدمی پہلے ہی دن صوفی بن کر پڑھنے نہیں لگ جاتا، کچھ میں کچھ کمیاں ہوتی ہیں. کچھ لوگ اسپرچول ہوتے ہیں، پہلے ہی تلاوت قرآن مجید کے عادی ہوتے ہیں، وہ ٹھیک ہے، وہ 1 دفعہ بھی پڑھیں تو چلے گا. لیکن کچھ لوگوں کو زیادہ پڑھنا چاہیے تاکہ ان کی روٹین بنے، ان کا تلفظ درست ہو، ان کی کانسنٹریشن بنے، انہیں پتہ چلے کہ میں عبادت میں مبتلا ہوں. کچھ لوگ تو صرف اسے ایز اے ورک لیتے ہیں، کام کر رہا ہوں بس، لیکن آپ کو اسے ریکویسٹ کے طور پر لینا ہے کہ میں دعا کر رہا ہوں، میں التجا کر رہا ہوں. التجا دعا اپنے سے بڑے کو کی جاتی ہے. جب اس طرح کی فیلنگز آنے لگ جائیں تو پھر آپ کا یہ وظیفہ آپ کے کام آنے لگے گا. اینڈ ایز اے کیپریکونین، بلو سفائر از دا رائٹ اسٹون بائی جیمولوجیکل آرٹ آف ہیلنگ. اور اس سے جو انرجیز، جو اسپیسیفک گریوٹی، جو ریفلیکٹیو انڈیکس آپ کو ملے گا، اس سے آپ کے اندر جدیدیت پیدا ہوگی، بوسٹر پیدا ہوگا، ریپیئرنگ پیدا ہوگی، پروٹیکشنز پیدا ہوں گی. سو بلو سفائر پہنے سری لنکا کا تو 3 کیرٹ بھی کافی ہے، اور اگر افریقن پہنے تو 10 کیرٹ کا پہنے، وہ پھر آپ کے لیے اچھے ریزلٹس دے گا. ہم نے ہر طرح کے بلو سفائرز اپنے سٹور پر لسٹ کر رکھے ہیں. تقریباً آخری دن چل رہے ہیں اس کی سیل کے، اس کی ڈسکاؤنٹ کے. 40% ڈسکاؤنٹ ہے، آلموسٹ ہاف ان پرائز. اسٹونز آر اویلیبل آن آور اسٹور، لنک نیچے ڈسکرپشن میں ہے، وہاں وزٹ کر کے آپ وہ بائی کر سکتے ہیں. یہ تو نئی خبر تھی جو 24 دسمبر کو آئے گی، لیکن مارس آپ کے فرسٹ اینگل پر ہے. یہ پچھلے ہفتوں سے چلتا آ رہا ہے. اینڈ مارس از ریپریزنٹیو آف یور پراپرٹیز، یور بڑا گھر، تازین و آرائش، گھر کی ہجرت کرنا، ایک جگہ سے دوسری جگہ مقاصد کو پورا کرنے کے لیے موو کرنا. تعلیم مقصد ہو سکتا ہے، ریلیشن شپ مقصد ہو سکتا ہے، کاروبار مقصد ہو سکتا ہے، اس کے لیے آپ موو کر سکتے ہیں. اینڈ آپ کے لیے سورج بھی آپ کے فرسٹ اینگل پر ہے. اینڈ سورج کو فرسٹ اینگل پر ہونا تو غیر معمولی کامیابیاں دیتا ہے. آپ کی مینجمنٹ اسکلز، آپ کی بریوری، آپ کی کریج، آپ کا ڈسپلن، آپ کی لیڈرشپ کوالٹی، آپ کی یہ جو فیصلہ کرنے میں، کمپٹیشن کرنے میں چیزیں ساتھ دیتی ہیں، یہ بھی آپ کو سپورٹیو ہے. مرکری از ان یور 12th اینگل، دیٹ از اے لٹل بٹ سلو، بٹ مرکری بھی کچھ دنوں میں آپ کے فرسٹ اینگل پر آ جائیں گا، اینڈ یو ول بی اوکے ان ایوری سیکٹر آف یور لائف. سو ابھی صرف مرکری کے عوض آپ کو ڈاکومنٹیشن سائن کرتے ہوئے احتیاط برتنی، کوئی ڈیزاسٹر نہیں آئے گا، کوئی تباہی نہیں، بٹ سائن کرنے میں کہ لاپرواہی نہ کریں، وربل کمٹمنٹ نہ کریں، لوگوں کی وربل کمٹمنٹ پر اعتماد نہ کریں. کچھ دن رکیے، پھر جب مرکری فرسٹ اینگل پر آ جائے گا سو آپ دوبارہ ٹریک پر آ جائیں گے. آپ کا رولنگ پلانٹ سیٹرن اس وقت 3rd اینگل پر ہے. دیٹ از آلسو پازیٹیو فار یور نیچرل ابیلٹیز اینڈ فار یور فائنینشیل فریڈم. کیپریکونینز، میں نے جو 2026 میں جن سٹارز کو بہت ہی لکی اینڈ وننگ ڈکلیئر کیا ہے بائی مائی پروفیشنل ایکسپیرینسز، ان میں ایک آپ بھی ہیں. اس کے لیے میں نے ویڈیو بنائی ہے، نیچے لنک ڈسکرپشن میں ہوگا، ایک نظر دیکھ لیجیے گا. آپ کو اندازہ ہوگا کہ 2026 آپ کے لیے نیو چیپٹر آف لائف بنے گا. دیٹس آل. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. کیپریکونینز، آپ لوگوں کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی. اگلے ہفتے تک کے لیے، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نے کے